नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि चौधरी शुजात हुसैन आज के दिन में कैसे निशाने इबरत बन गए, उनके मुतल्लिक किस किस्म की तहलका खेज वीडियो लेकिन एक अफसोसनाक खबर सामने आई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और GHQ का आज के दिन में क्या ताजा तरीन और हंगामी फैसला सामने आ गया है। सुप्रीम कोर्ट के शीशे अचानक किसने तोड़ डाले और इमरान खान साहब ने अब आज के दिन में क्या नया और बड़ा सरप्राइज दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको GHQ के फैसले के मुतालिक सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर से आगाह करते हैं। GHQ का यह फैसला आज के दिन में सामने आया है। अब इसी खबर से जुड़ी एक तहलका खेज किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है और अब GHQ और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के इस फैसले की खबर की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक भी की गई है। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और अहम तरीन खबर है और ये खबर असल में पूरे मुल्क में नए इलेक्शन की तारीख के मुतल्लिक है। इस खबर के जो 3 अहम तरीन नुकात हैं उनसे आपको आगाह करते हैं। ये खबर अब पाकिस्तान के सबसे बड़े उर्दू और अंग्रेजी अखबार में शाया भी हुई है। इस खबर के पहले नुक्ते में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और GHQ के सबसे बड़े फैसले के मुतल्लिक आगाह किया गया और ये जो फैसला है ये इस इंपोर्टेड हुकूमत के 3 माह में मईशत की मुकम्मल तबाही की वजह से किया गया, क्योंकि अब डॉलर 230 रुपए से भी तजावुज कर चुका है। स्टॉक मार्केट बदतरीन सतह तक नीचे गिर गई है और मुल्क अवामी सतह पर भी बदतरीन इंतशार का शिकार हो चुका है। अब इस खबर में इसी पूरी सूरत हाल में GHQ के फैसले के मुतल्लिक एक तहलका खेज किस्म की इतला दी गई है, एक ताजा तरीन किस्म की इतलात शेयर की गई है और इस खबर के पहले नुक्ते में बताया यह गया और अल्फाज इस किस्म के इस्तेमाल किए गए और तासुर यह दिया गया कि GHQ ये समझता है कि पंजाब में जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ उसके बाद मुल्क में जो सियासी अदम इस्तेहकाम है ये बहुत ज्यादा गहरा हो गया है। खास तौर पर जिस तरह से PTI ने पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में तारीखी कामयाबी हासिल की और उसके बाद हमजा शहबाज को जिस जाली तरीके से दोबारा से मुसल्लत करने की कोशिश की गई उससे अवाम में शदीद गमो गुस्सा है। इसी वजह से अब GHQ ने इस पूरी सूरत हाल में मुदाखलत का फैसला कर लिया है। जी हाँ, ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और बड़ी ही हसास नोयत की खबर है। अब इसी खबर के दूसरे नुक्ते में GHQ की एक अहम और ताकतवर शख्सियत का जिक्र किया गया। ये एक बहुत ही बाअसर शख्सियत है और पाकिस्तान में इलेक्शन की तारीख के हवाले से और मुज़ाकरात के हवाले से इस शख्सियत को बहुत बाअसर माना जाता है। ये एक ऐसी शख्सियत है जिसका ताल्लुक GHQ से है। ये शख्सियत एक मखसूस मकाम पर पहुंची। अब इसी मकाम पर यूसुफ रजा गिलानी और अय्याज सादिक भी पहुंचे, यानी यूसुफ रजा गिलानी पीपल्स पार्टी की जानिब से और अय्याज सादिक नून लीग की जानिब से इस मखसूस मकाम पर पहुंचे जहां GHQ से जुड़ी ये शख्सियत भी मौजूद थी। दूसरी जानिब इसी मखसूस मकाम पर तहरीक इंसाफ की जानिब से शाह महमूद कुरैशी भी पहुंचे और यहां पर GHQ से जुड़ी एक बासर शख्सियत की मौजूदगी में नए इलेक्शन के मुतल्लिक मुज़ाकरात भी हुए। लेकिन इस खबर में बताया यह गया कि बदकिस्मती से उस वक्त यानी जब ये मुज़ाकरात हुए तो इन मुज़ाकरात में मस्बत पेशरफ ना हो सकी। ये खबर हमने सबसे पहले आपको इनसाइड न्यूज चैनल पर दी थी और अब इसी हवाले से एक नई खबर सामने आई है, क्योंकि इससे पहले तो नून लीग इलेक्शन का वादा करके मुकर गई थी, लेकिन अब जो नई खबर आई है इसमें एक ताजा तरीन तीसरा और तहलका खेज किस्म का नुक्ता बयान किया गया है। अब इस खबर के
तीसरे नुक्ते में अगले इलेक्शन की तारीख और महीने के मुतल्लिक असल में बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इसी खबर के मुतल्लिक अब बड़ी बड़ी हेडलाइंस भी बनाई गई हैं और जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं उनमें इसी खबर के हवाले से तज्जिए भी किए गए हैं और लाइव नशरियात भी चलाई गई हैं। अब इस खबर के इस नुक्ते में इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि एस्टैब्लिशमेंट, हुकूमत और तहरीके इंसाफ के दरमियान जो इस वक्त मामलात हैं इनमें नर्म मदाखलत करेगी। जी हां, इस खबर में नर्म मदाखलत के अल्फाज इस्तेमाल किए गए। उसके बाद इस खबर में कहा गया कि इस नर्म मदाखलत के तहत बहुत जल्द मुज़ाकरात शुरू होने का इम्कान है, लेकिन इसके बाद इस खबर में इलेक्शन की तारीख और महीने का जिक्र किया गया और ये जो हिस्सा है इस खबर का ये सबसे अहम था क्योंकि इस हिस्से का ताल्लुक असल में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत से भी है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत है ये 29 नवंबर 2022 को खत्म हो रही है। अगर जनरल बाजवा एक्सटेंशन नहीं लेते या उन्हें एक्सटेंशन नहीं दी जाती तो फिर 30 नवंबर 2022 को नए आर्मी चीफ की तकर्री होगी और नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की तकर्री होगी। अब इस खबर के इस तीसरे और तहलका खेज नुक्ते में बताया यह गया कि एस्टैब्लिशमेंट की इस वक्त जो नरम किस्म की मुदाखलत है इस पर अक्टूबर यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट से पहले आम इंतखाबात का इम्कान पैदा हो गया है और इस मामले पर जल्द ही मुज़ाकरात शुरू होने का इम्कान है। और ये जो खबर है ये सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब ने दी है, लेकिन यहां पर चौधरी शुजात हुसैन के निशाने इबरत बनने के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ी और तहलका खेज खबर आई है और इसी खबर से जुड़ी एक तहलका खेज किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है जो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल भी है। इस खबर और वीडियो के मुतल्लिक आपको बताते हैं और साथ ही आपको यह भी बताते हैं कि रात को सुप्रीम कोर्ट के शीशे कैसे टूटे और सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले के क्या दो मजीद तहलका खेज नुकात सामने आए हैं जिन्हें मीडिया ने मुकम्मल तौर पर दबा लिया, या आप कह सकते हैं कि इन नुकात को मीडिया ने जानबूझकर हाईलाइट नहीं किया और मरियम नवाज के दबाव की वजह से मीडिया ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ये वाले जो दो नुकात थे इनको नशर नहीं किया। ये जो दोनों नुकात हैं ये मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब ये जो तहरीरी फैसला आया इसके पहले नुक्ते में चीफ जस्टिस का कहना यह था कि ऐसा लग रहा है कि डिप्टी स्पीकर ने हमारे फैसले के खिलाफ रूलिंग दी, हमारे पास हमारा फैसला मौजूद है, अब डिप्टी स्पीकर बताएं कि किस बुनियाद पर रूलिंग दी। पंजाब हुकूमत भी अपना तफसीली और तहरीरी जवाब जमा कराए। लेकिन इसके बाद जो दूसरा नुक्ता था तहरीरी फैसले का वो आप कह सकते हैं कि हमजा शहबाज के लिए बड़ा तबाकुन था जिसे मीडिया ने दबा लिया। अब इस तहरीरी फैसले के दूसरे तहलका खेज नुक्ते में यह कहा गया कि हमजा शहबाज पीर तक महदूद अख्तियारात के साथ काम तो करेंगे लेकिन तमाम तकर्रियां मेरिट पर होंगी। मेरिट से हटकर अगर कोई तकर्री हुई तो सुप्रीम कोर्ट उसको फौरन कलअदम कर देगी। वज़ीर आला सियासी फायदे के लिए कोई काम नहीं करेंगे और सुप्रीम कोर्ट का वज़ीर आला पर चेक रहेगा। लेकिन उसके बाद जो तहरीरी फैसले में नुक्ता था आप कह सकते हैं कि इसने हमजा शहबाज की जो वजारत आला है उसके ताबूत में आखिरी कील ठोंक दी, क्योंकि इस नुक्ते में कहा गया कि बादियों नजर में डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है ये सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसले के बरक्स है। और फिर तीसरा नुक्ता यह बयान किया गया कि हम देखना यह चाह रहे हैं कि स्पीकर के हाथ में जो खत था, जो चिट्ठी थी, वो हमें भी दिखाएं और हमजा शहबाज की जो वजारत आला है ये ओहदा इस वक्त गहरे खतरे में मौजूद है। हम पार्टी लीडर के हेड, पार्टी का जो हेड है उसका लेटर भी देखना चाहते हैं। उसके बाद चीफ जस्टिस ने यह कहा कि आर्टिकल 63(1)A यानी आर्टिकल 63(1)A में पार्लिमानी पार्टी को अलग तशख़्ख़ुस दिया गया है और हम उसे देखेंगे। पंजाब हुकूमत के जो वकला हैं ये डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर किसी किस्म की वजाहत नहीं दे सके और वज़ीर आला पंजाब यानी हमजा शहबाज
اور ڈپٹی اسپیکر دوست مزاری کے وکلاء کی رولنگ پر وضاحت نہ دینے کا جو معاملہ ہے ہم نے اسے بھی نوٹ کر لیا ہے۔ یہ تحریری فیصلے میں کہا گیا، یعنی حمزہ شہباز کی گیم عملی طور پر ختم ہو گئی، لیکن یہاں پر سپریم کورٹ کے شیشے ٹوٹنے کے متعلق بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں الگ نوعیت کی خبر آئی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جس وقت یہ سماعت ہو رہی تھی تو اسی وقت یہ جو کمرہ عدالت تھا یہ اتنا زیادہ بھر گیا کہ اس وقت دھکم پیل سے سپریم کورٹ کے دروازے کے جو شیشے تھے وہ بھی ٹوٹ گئے، جس کے بعد چیف جسٹس نے ویڈیو لنک کے ذریعے یہ سماعت کی۔ لیکن یہاں پر چودھری شجاعت حسین کے نشان عبرت بننے کے متعلق بھی ایک اہم ترین اور بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک تہلکہ خیز قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے، اور جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی، عمران خان صاحب نے آج کے دن میں پہلی مرتبہ ایک طاقتور شخصیت کا نام لے کر دو ایسے تازہ ترین انکشافات کر دیے جنہیں میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا۔ میڈیا عمران خان صاحب کے ان دو جملوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکا۔ جب عمران خان صاحب نے اس طاقتور شخصیت کے متعلق انکشافات کرنا شروع کیے تو میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے اور عمران خان صاحب کے ان جملوں کو سنسر کر دیا گیا۔ کچھ میڈیا چینلز ایسے تھے جنہوں نے خان صاحب کے الفاظ پر بیپ لگا دی، جبکہ کچھ چینلز ایسے تھے جنہوں نے کمرشل بریک لے لی۔ لیکن ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو 40 سیکنڈ کا کلپ تھا، اس میں آخر ایسا کیا تھا جسے میڈیا نے نہیں چلایا، اور بعد میں جو میڈیا کی ویب سائٹس ہیں ان ویب سائٹ سے بھی اس نقطے کو اور یہ جو خان صاحب کا کلپ ہے اس کو ہٹا دیا گیا۔ اب خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا اس میں عمران خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، اور خان صاحب نے نیوٹرلز کو جب مخاطب کیا تو اس کا مطلب یہ ہے آسان الفاظ میں کہ خان صاحب کے مخاطب تھی اسٹیبلشمنٹ یا فوجی قیادت۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ سری لنکا کی طرح اب ہم اس صورتحال سے زیادہ دور نہیں ہیں جب ہمارے لوگ سڑکوں پر امڈ آئیں گے۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے دوسرا بہت بڑا اور انتہائی حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا۔ اب یہ جو دوسرا انکشاف تھا اس میں بھی عمران خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، اور آسان الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے فوجی قیادت کو مخاطب کیا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ قوم جس طرح سے سڑکوں پر احتجاج کے لیے نکلی، جس طرح سے لاہور سے لے کر کراچی اور پھر اسلام آباد میں احتجاج کیا گیا، اب میں مکمل یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ عوام ان مافیاز کو لوٹ مار کا سلسلہ جاری رکھنے کی قطعاً اجازت نہیں دیں گے۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک ایسا جملہ بولا جس کا بوجھ پھر میڈیا چینلز نہیں اٹھا سکے۔ یہاں سے عمران خان صاحب کے جو الفاظ تھے وہ میڈیا نے سنسر کرنا شروع کیے، کیونکہ میڈیا اس وقت ظاہر ہے کہ دباؤ کا شکار بھی ہے۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل میں عمران خان صاحب نے اس تیسرے حساس ترین نقطے میں کیا بات کی تھی۔ اب یہ جو نقطہ ہے اس پر عمران خان صاحب کا کہنا یہ تھا، جب انہوں نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، تو خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ یہ جو مافیا ہے یہ 30 سال سے اپنی لوٹی ہوئی دولت بچانے کے لیے ملک کو تباہ کر رہا ہے، اور میرا سوال یہ ہے، یہ بہت ہی اہم قسم کا نقطہ تھا، کیونکہ یہاں پر عمران خان صاحب براہ راست اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کر رہے تھے، چیف جسٹس کو بھی مخاطب کر رہے تھے، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ اب میرا سوال یہ ہے کہ ریاستی ادارے کب تک اس لوٹ مار کی اجازت دیتے رہیں گے؟ یہ سوال عمران خان صاحب نے پوچھا۔ لیکن یہاں پر مریم نواز کی ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی حرکت بھی سامنے آ گئی جو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اس وقت سوشل میڈیا پر مریم نواز کی اس عجیب و غریب حرکت پر ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں، ٹویٹر پر ٹرینڈ بھی چلائے گئے ہیں، اور جو تحریک انصاف کی مرکزی قیادت ہے وہ بھی اس وقت مریم نواز کی یہ جو عجیب و غریب حرکت ہے اس کے اوپر کامنٹس بھی کر رہی ہے، کیونکہ اب مریم نواز نے براہ راست ڈائریکٹلی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پر حملہ کر دیا ہے اور ایک انتہائی زہریلا قسم کا بیان دیا ہے۔ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ مریم نواز آن ریکارڈ چیف جسٹس آف پاکستان یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پر اس قسم کا حملہ کریں گی۔ اب اس بیان میں مریم نواز نے چیف جسٹس پر الزام یہ لگایا
کہ انصاف کے ایوان بھی دھونس، دھمکی، بدتمیزی اور گالیوں کے دباؤ میں آ کر بار بار ایک ہی بینچ کے ذریعے مخصوص فیصلے کرواتے ہیں۔ اس کے بعد مریم نواز نے چیف جسٹس پر براہ راست الزام لگایا، ان کی ذات کے متعلق بات کی۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ چیف جسٹس کو مورد الزام ٹھہرایا اور بہت ہی سنگین قسم کا الزام چیف جسٹس کی ذات پر لگایا۔ اور چیف جسٹس پر الزام لگاتے ہوئے مریم نواز نے یہ الفاظ بولے کہ وہ سارا وزن ترازو کے ایک ہی پلڑے میں ڈال دیتے ہیں، تو ایسے یک طرفہ فیصلوں کے سامنے سر جھکانے کی توقع ہم سے نہ رکھی جائے، بہت ہو گیا۔ یعنی ہم چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم نہیں کریں گے۔ لیکن اس کے بعد چیف جسٹس پر مریم نواز نے تیسرا سب سے خطرناک حملہ کیا، اور یہ جو حملہ تھا نہ صرف چیف جسٹس پاکستان پر تھا بلکہ سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان پر بھی تھا۔ اور یہ وہی مریم نواز ہیں جن کی اس وقت سوشل میڈیا پر ایک شرمناک قسم کی ویڈیو بھی وائرل ہے، اور اس ویڈیو میں وہ سپریم کورٹ کے انہی جج صاحبان کو یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے ایک تاریخی فیصلہ سنایا جب انہی جج صاحبان کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ کو مسترد کیا گیا تھا۔ لیکن اب مریم نواز نے چیف جسٹس پر جو آج کے دن میں تیسرا حملہ کیا، اس میں کہا کہ موجودہ سیاسی انتشار اور عدم استحکام کا سلسلہ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کے اس عدالتی فیصلے سے شروع ہوتا ہے جس کے ذریعے آئین کی منمانی تشریح کی۔ یعنی چیف جسٹس نے آئین کی منمانی تشریح کی، اب مریم نواز چیف جسٹس کو آئین سکھائیں گی۔ اور مریم نواز نے کہا کہ چیف جسٹس نے اور سپریم کورٹ نے آئین کی منمانی تشریح کرتے ہوئے اپنی مرضی سے ووٹ دینے والوں کے ووٹ نہ گننے کا حکم جاری کیا، اور آج اس کی ایک نئی تشریح کی جا رہی ہے تاکہ عمران خان صاحب کو فائدہ پہنچایا جائے۔ لیکن یہ چیز ہمیں نامنظور ہے، یہ مریم نواز نے اب سوشل میڈیا پر بیان دیا ہے۔ لیکن یہاں پر چودھری شجاعت حسین کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور تہلکہ خیز خبر آئی ہے، کیونکہ چودھری شجاعت حسین اب نشان عبرت بن گئے ہیں، اور اس حوالے سے ایک ویڈیو بھی اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اس ویڈیو نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا دیا ہے، اور صرف 2 گھنٹے کے دوران اس ویڈیو کو 30 لاکھ سے زائد مرتبہ دیکھا گیا ہے۔ اس ویڈیو کو 1 لاکھ سے زائد مرتبہ شیئر کیا گیا ہے، اور اس پر 3 لاکھ سے زائد مرتبہ کامنٹس بھی کیے گئے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو کتنی حساس نوعیت کی ہے اور کتنی تیزی سے وائرل ہوئی ہے، کیونکہ اب جس طریقے سے نون لیگ کے سابق ایم پی اے افتخار بلوچ کو کار کے اندر سے گھسیٹ کر باہر نکالا گیا تھا، اس کے بعد اس ایم پی اے کے کپڑے پھاڑ دیے گئے تھے، انہیں ڈنڈے مارے گئے تھے، اور اس کے بعد ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں افتخار بلوچ کو معافیا مانگتے ہوئے دیکھا گیا تھا، اور یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ تیزی سے پھیلی بھی تھی۔ اب چودھری شجاعت حسین کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، بڑی تہلکہ خیز قسم کی خبر آئی ہے، کیونکہ چودھری شجاعت حسین نے جس طرح سے اپنی پارٹی سے غداری کی، جس طریقے سے انہوں نے ایک نام نہاد جعلی خط کے ذریعے اپنی ہی پارٹی کو رسوا کرنے کی کوشش کی، اس کے بعد ان کے گھر کے باہر سینکڑوں کی تعداد میں لوگ لوٹے لے کر اکٹھے ہو گئے، ان کے گھر کا گھیراؤ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ چودھری شجاعت حسین کے جو بیٹے ہیں ان کے گھروں پر اور دفاتر پر بھی لوٹے برسائے گئے ہیں، ان کی تازہ ترین ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں۔ اور دوسری جانب اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین اپنی پارٹی سے غداری کرنے کے بعد لوٹے بھی بن گئے، لیکن اس کے باوجود ان کا یہ جو نام نہاد جعلی خط تھا وہ کسی کام بھی نہیں آیا۔ سپریم کورٹ نے بھی اس خط کو رد کر دیا ہے، یعنی چودھری شجاعت حسین نے اب 100 جوتے بھی کھائے ہیں اور 100 پیاز بھی کھائے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔